बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। प्रोग्राम देख रहे हैं आप अवामी एजेंडा। पेट्रोली मसनूआत में मुसलसल तीसरी दफ़ा इजाफ़ा किया गया। इस इजाफ़े की वजूहात क्या हैं? ये पेट्रोल प्राइसेस एक बड़ा कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है। इसकी जो प्राइसेस तय होती हैं वो इंटरनेशनल मार्केट की तरफ से होती हैं। आज के प्रोग्राम में हम आपको बताएंगे कि पेट्रोली मसनूआत में इजाफ़ा किन बुनियादों पर होता है और पाकिस्तान में जो ये तीसरी दफ़ा मुसलसल इजाफ़ा किया गया है, ख़ुसूसन दिहाड़ीदार तबका इससे किस तरह से मुतासर हो रहा है। इस प्रोग्राम में हमने मुख्तलिफ सेगमेंट्स रखे हैं जिसमें हम इकोनॉमिस्ट से भी बात करेंगे, आवाम की तरफ भी जाएंगे और आपको रिपोर्ट भी दिखाएंगे। पहले चलते हैं रिपोर्ट की जानिब, जिसमें आपको डिटेल एनालिसिस हम देते हैं कि किस तरह से इंटरनेशनल मार्केट की वजह से पेट्रोली मसनूआत की कीमतों में इजाफ़ा हो रहा है और लोगों पर उसका असर किस तरह से मुंतकिल हो रहा है। हमारे जो वुज़रा हैं वो क्या इस हवाले से स्टेटमेंट देते नज़र आ रहे हैं। पहले ये रिपोर्ट मुलाहिज़ा कीजिए और फिर हम आपकी तरफ वापस आते हैं। हुकूमत ने एक माह के अंदर 84 रुपए पेट्रोल महंगा कर दिया। पहली और दूसरी दफा में 30 रुपए, जबकि रवां हफ्ते मजीद 24 रुपए पेट्रोल पर बढ़ा दिए गए। पेट्रोल महंगा होने की वजह से आवाम शदीद मुश्किलात का शिकार है। महंगाई का एक खतरनाक तूफान गरीब को कहीं का नहीं छोड़ेगा। इनसे तो हमें कभी उम्मीद ही नहीं थी। बहुत जुल्म हो रहा है आवाम के साथ, गरीब आवाम के साथ, खास करके जो मजदूर है दिहाड़ीदार, उसके साथ तो इंतहाई दर्जे का जुल्म हो रहा है। आवाम को इन्होंने बहुत जलील कर दिया है। मरना बाकी रह गया, बाकी तो इन्होंने कोई कसर छोड़ी नहीं है। हर चीज महंगा होते जा रहे हैं। पिछले हुकूमत के ऊपर ये रख रहा था, खुद क्या कर रहा है ये आए थे, मार्च कर रहा था महंगाई के खिलाफ, वैसे नाम रखा था भिखारियों का, अब ये आवाम से भिखारी बनाएगा। मैं बोलता हूँ ना कि इसने हद ही खत्म कर दिया। हमें कितना तकलीफ है इस महंगाई से। वो पेट्रोल जिसके जरिए गरीबों की जिंदगी की गाड़ी चला करती थी, अब उसी पेट्रोल को छिड़क कर वो अपने रोजगार को आग लगाने पर मजबूर हैं। हमारे को रोजगार दिया शहबाज शरीफ ने, ये रोजगार दिया हमारा 235 रुपए में। हुकूमत की जानिब से पेट्रोल की कीमतों में इजाफे का कसूरवार साबका हुकूमत की IMF डील को करार दिया गया है। 150 रुपया डीजल की कीमत बढ़ानी पड़ेगी। आज मुजफ्फर में इमरान खान और शौकत तरीन का फार्मूला नहीं है, ये उन्होंने वादा किया IMF से, ये मुआहिदा किया है IMF से। वो मुआहिदा जो इमरान खान और शौकत तरीन करके गए, उसके नतीजे में आज हम ये चीजें भुगत रहे हैं। ऐसे हालात में आवाम को दिलासा देने के बजाय हुक्मरान इंतहाई गैर जिम्मेदाराना रवैये इख्तियार कर रहे हैं, जिससे अवामी जज्बात मजरूह हो रहे हैं। आपको थोड़ा थोड़ा पेट्रोल महंगा हो जाएगा, बट द रेस्ट ऑफ यू विल बी ओके। कौम से अपील करूंगा कि हम चाय की एक एक प्याली, दो प्यालियां कम कर दें, क्योंकि जो चाय हम इंपोर्ट करते हैं वो भी हम उधार लेकर इंपोर्ट करते हैं। इमरान खान का ये तरीका है। मैंने यहाँ से दफ्तर में जाना है, वो तनख्वाह भी ना हो और पेट्रोल भी ना हो। लेकिन सर हमारे वफाकी वुज़रा माशाल्लाह उनके पास दे आर वेल ऑफ। ऐसी बिल्कुल वेल ऑफ नहीं है, अक्सर लोग वेल ऑफ नहीं है। ये आपको बड़ी गलतफहमी है। ये सब कुछ अपनी जगह, मगर पेट्रोल की बढ़ती हुई कीमतों का ताल्लुक आलमी मंडी से है। आलमी मंडी में पेट्रोली मसनूआत की कीमतें बढ़ने की आखिर वजह क्या है? क्या ये रूस यूक्रेन जंग का नतीजा है? क्या इसकी वजह ऑयल कंपनीज हैं या फिर दुनिया भर पर हुकूमत करने वाली बाइडन इंतजामिया? ऑयल और गैस का मसला काफी पेचीदा है। आलमी सतह पर ऑयल की पैदावार करने वाले दो बड़े ग्रुप्स हैं। पेट्रोलियम बरामद करने वाले ममालिक में अल्जीरिया, एंग्लो ईरान, इराक, कुवैत, लिबिया, नाइजीरिया, सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात शामिल हैं, जिनमें नेशनल ऑयल कंपनीज के ऑपरेशन कोऑर्डिनेशन के साथ होते हैं। ये ममालिक दुनिया में तेल की कुल पैदावार का 40% फराहम करते हैं। नॉन ओपेक मेंबर्स में सरमायाकारों की कंपनियां शामिल हैं, जो कि दुनिया में बाकी 60% तेल प्रोड्यूस करते हैं। इनके ऑपरेशन कोऑर्डिनेशन के बगैर आजादाना तौर पर होते हैं। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों का ताल्लुक ओपेक ममालिक की तेल निकालने की सलाहियत से भी है। फाइनेंशियल मार्केट भी ऑयल की कीमतों पर असरअंदाज होती हैं। यही वजह है कि जब कोरोना वायरस की वजह से बड़े बड़े जहाज खड़े हो गए तो पेट्रोलियम मसनूआत तारीख की कम तरीन सतह पर आ गईं। आलमी मंडी में तेल की कीमतों का ताल्लुक अमरीकी पैदावार से भी है, जिसका शेयर ग्लोबल मार्केट में 20% है। ताहम बाइडन इंतजामिया के आने के बाद से मुसलसल अमरीकी ऑयल पैदावार में इजाफा हो रहा है। रशिया यूक्रेन जंग के बाद से अमरीका ने यूरोपीय ममालिक पे रशिया से ऑयल दरामद करने पर पाबंदी आयद कर दी है, जिसकी वजह से मार्केट में एक बड़ा बहरान पैदा हो गया है और ऑयल की पैदावार कम होने के बायस मार्केट में इसकी डिमांड बढ़ गई है, जिसकी वजह से कीमतों में मुसलसल इजाफा हो रहा है। नाज़रीन, आपने रिपोर्ट मुलाहिज़ा की, हमारे जो हुक्मरान हैं वो कहते नज़र आते हैं कि
اس اضافے کو روک نہیں سکتے. یہ اضافہ جو ہے کرنا ہوگا کیونکہ انٹرنیشنل پرائسز بڑھ رہی ہیں. اور انٹرنیشنل پرائسز کیوں بڑھ رہی ہیں یہ بھی آپ نے ملاحظہ کیا کہ یوکرین وار کی وجہ سے جو ہے عالمی مارکیٹ میں تیل کی ڈیمانڈ بڑھ گئی ہے. رشیا پر سینکشنز لگا دی گئی ہیں یو ایس کی جانب سے. لیکن پاکستان میں جو اس کا اثر منتقل ہو رہا ہے, ابھی ہم پیٹرول پمپ میں اسلام آباد میں کھڑے ہیں ایک پیٹرول پمپ کے سامنے, تو لوگوں سے پوچھیں گے, خصوصاً دہاڑی دار طبقہ جو گزر بسر اس سے کرتا ہے, جو ٹیکسی چلاتا ہے, جو بائک چلاتا ہے, جو پبلک ٹرانسپورٹ چلاتا ہے, اور جو لوگ اس پر ٹریول کرتے ہیں, ان کی زندگی کس طرح سے متاثر ہو رہی ہے یہ میں آپ کو بتانے کی کوشش کروں گا. لوگوں سے انٹرویوز کریں گے, ان سے ان کا احوال جانیں گے اور آپ تک ان کی رائے پہنچائیں گے. السلام علیکم بزرگوں, کیسے ہیں؟ مجھے یہ بتائیں کہ پیٹرول میں اضافہ تیسری دفعہ ہو گیا ہے, کتنا فرق پڑا ہے؟ بس تباہی کی طرف لے کے, اور کیا فرق پڑا ہے. غریب کی بچے مروا دیے, اور اس سے بڑھ کر کیا, چھریاں تو مار نہیں سکتے وہ لوگ. صبح کے کھڑے ہیں, ابھی تک روٹی بھی نہیں کھائی, تو نئی جیب میں 1 روپے ہے کہ روٹی کھائیں. پیٹرول کہاں سے ڈالیں گے؟ یہ بڑی انفارچونیٹ ہے, ظاہری بات ہے, مشکل حالات ہیں, ہم سمجھ رہے ہیں, اور اللہ بہتری کرے گا اس میں. لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ذمہ دار کسے ٹھہراتے ہیں اس کا؟ ذمہ دار کون ہے؟ حکمران ہے, اور کون ہے؟ جو دعوے کر کے آئے تھے نا کہ مہنگائی کے خلاف مارچ, فلانے کے خلاف مارچ, انہوں نے تو ہمارے بچوں کو ذلیل کر دیا اور ہمارے بچوں کو مارنے کے لیے آ گیا. مہنگائی کے خلاف مارچ نہیں کیا, ہمارے غریبوں کو مارنے کا مارچ کیا تھا. حکومت کہتی ہے کہ وہ 2000 روپے بھی دے رہی ہے. خاک دے رہی ہے, کس کو دے رہی ہے؟ حکومت گھر میں دے رہی ہوگی, اپنے گھروں میں تو وہ روز 2000 روپے دیتے ہوں گے. 10 دن سے ایک مصری کے ساتھ مزدوری کرتا ہوں دیہڑ پہ, اور آج وہ مصری کی چھٹی تھی تو میں نے پھر گاڑی نکالی. صبح کا نکلا ہوں, یہ ٹائم ہو گیا, ابھی تک کوئی سواری میں نے نہیں اٹھائی. اس کی وجہ کیا ہے؟ لوگ کرایہ دینے کو تیار نہیں ہوتے, کرایہ بڑھ گیا, کیا وجہ ہے؟ بھائی لوگوں کی مجبوری ہے, لوگ اپنے بچے پالے یا ٹیکسیوں میں کرایہ دے یا ویگنوں میں کرایہ دے. اب جہاں ہمارے بنتے تھے 200 روپے, وہاں ابھی 700 ہو گیا, 600 ہو گیا. کون جا سکتے ہیں؟ یہ بڑے افسوس کی بات ہے. ناظرین یہ بتا رہے ہیں کہ یہ صبح کے یہاں پہ کھڑے ہیں, ان کی جیب میں بھی پیسے نہیں ہیں, سواری بھی انہیں کوئی نہیں ملی ہے, اور دوپہر کا کھانا ابھی تک نہیں کھایا, حالانکہ کھانے کا ٹائم ہو گیا. تو یہ افسوس ہم کر سکتے ہیں, حکمرانوں تک جو ہے ان کی آواز پہنچا سکتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر مجھے یہ بتائیں کہ یہاں سے پنڈی جانے کے کتنے پیسے لیں گے؟ کون سی جگہ پنڈی کا؟ پنڈی میں راجہ بازار جانا ہو. راجہ بازار جانا ہو تو تقریباً 900 روپے لینا پڑے گا. 900 روپے لیں گے؟ تو یہ پہلے تو یار 400-500 روپے میں چل جاتے تھے. نہیں, آج کل پیٹرول کا آپ ریٹ پوچھ لینا تو پھر آپ کو پتہ چل جائے گا. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ تیسری دفعہ حکومت نے پیٹرول بڑھا دیا ہے, تو آپ لوگوں پہ جو دہاڑی دار طبقہ ہے اس پہ کتنا فرق پڑا ہے؟ بہت فرق پڑا ہے, کیونکہ ابھی میرا 15 دن ہو گئے, میں نے 15 دن میں ابھی تک کوئی وہ بچت نہیں کیا ہے. بچت نہیں ہوئی ہے. بس ادھر میڈموں کے ساتھ جو تھوڑا بہت آگے پیچھے جاتا ہوں اس کے تھوڑا صلہ مل جاتا ہے. ٹیکسی میں تو کچھ بھی نہیں ہے آج کل. خرچے پورے ہو رہے ہیں؟ نہیں ہو رہے نا. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ حکومت سے کیا التجا ہے, آپ کو کیا کرنا چاہیے انہیں؟ حکومت سے یہی التجا ہے کہ پیٹرول کم کر دے. عمران خان کے پیچھے گالیاں دیتے تھے لوگ, ابھی بالکل چپ بیٹھے. مولانا پل رحمان ابھی 4 سیٹیں ملی ہے تو بس وہ چپ کے بیٹھا ہوا ہے. پہلے 2 مرتبہ اس نے وہ کیا تھا مہنگائی مارچ پشاور موڑ. ٹھیک ہے, آپ نے بڑا ویلڈ کوشچن اٹھایا کہ مولانا فضل الرحمان نے پشاور موڑ آ کے مہنگائی مارچ کیا. بلاول بھٹو زرداری صاحب اسلام آباد میں مہنگائی مارچ لے کے آئے. یہی مہنگائی مارچ مریم نواز صاحبہ اور حمزہ شہباز شریف صاحب لے کر آئے. لیکن یہ تمام لوگ اب حکومت میں ہیں, اور عمران خان صاحب کی حکومت جس کے خلاف یہ مہنگائی مارچ لائے تھے وہ اس ٹائم اپوزیشن میں ہے. وہ اس ٹائم دوبارہ سے نکلنے کا کہہ رہے ہیں. کیا ہم لیڈروں کے پیچھے مہنگائی مارچ کی خاطر نکلتے رہیں گے, یا پھر اس مہنگائی مارچ کا عوام تک اثر منتقل بھی ہوگا, کوئی پالیسیز میں بھی چینج آئے گی؟ حکومت ایک دوسرے پہ ڈالتی رہتی ہے, سیاستدان ایک دوسرے کو مورد الزام ٹھہراتے رہتے ہیں. پاکستان میں حالات کیسے ہیں ہم آپ کو یہ بتا رہے ہیں. اس ٹائم اسلام آباد میں موجود ہیں, یہ اسلام آباد کا حال آپ کو بتا رہے ہیں. تو آپ دیکھ لیں کہ دیگر علاقوں کا موازنہ کر لیں کہ کیا حال ہوگا. کچھ مزید لوگوں سے بات کرتے ہیں اور ان سے ان کا پوائنٹ آف ویو جاننے کی کوشش کرتے ہیں. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سر پیٹرول میں اضافہ ہوا ہے, آپ یہاں پہ کہاں جانے کے لیے کھڑے ہیں؟ گھر جانے کے لیے کھڑے ہیں یار. گھر کہاں ہے آپ کا؟ کھنا پور.
खन्ना पुल, यहाँ से कितने पैसे दे के जाते हैं? यहाँ से वैसे पहले 50 रुपये देते थे, अब 60-70 रुपये देते हैं। 60-70 रुपये। कितना एक फ़र्क पड़ा है यार लोगों को, आम लोगों की कुव्वत ख़रीद में, उनकी ज़िंदगी में, ख़र्चों में? फ़र्क जो पड़ा है ना वो सिर्फ दिहाड़ीदार बंदे को पड़ा। नौकरियों वाले बंदे फिर भी किसी न किसी तरह गुजारा करके ना, नौकरी पे उन्होंने तो आना ही है ना। जो दिहाड़ीदार तबका है असल मसला उनके लिए, जो मज़दूर तबका है जिन्होंने खाना पीना है, पेट्रोल को छोड़ें और बाकी चीज़ें कितनी महंगी है। पेट्रोल पीते तो नहीं है लोग, खाने पीने की चीज़ों की पता करें क्या उसका क्या रेट है। खाने पीने की अशिया बढ़ गई हैं, महंगाई हो गई है। हाँ, पेट्रोल तो चलो हर बंदा तो नहीं इस्तेमाल करता ना, ज़्यादातर तो ये मोटरसाइकिल वाले हो गए बेचारे, या टैक्सियों वाले या गाड़ियों वाले। रोटी हर बंदा खाता है और वो बढ़ा दी किधर है, आटा किधर पहुँच गया है, घी किधर पहुँच गया है। तो हुकूमत को क्या पैगाम देंगे? हुकूमत है ही नहीं है, किधर हुकूमत? ये जो हुकूमत है ये कौन सी है? ये भी हुकूमत नहीं है और पीछे भी शरीफ की हुकूमत नहीं है। ये कोई हुकूमत नहीं है ना, इससे पहले वाली हुकूमत थी। अच्छा, उससे पहले इमरान खान की भी नहीं नहीं है हुकूमत। तो फिर किसकी हुकूमत आनी होती तो जाती किधर? ये हुकूमत है कि वो कहते हैं जी बाहर से एक लेटर आया तो हमारी हुकूमत गिर गई। ये कोई हुकूमत है? कौन से मुल्क की हुकूमत है ये थर्ड वर्ल्ड कंट्री है कोई? ये पसमानदा कोई ये क्यूबा है ये, या साउथ अफ्रीका का कोई छोटा किला है छोटा सा? एटमी कहते हैं जी हम एटमी ताकत हैं, और हालत देखो जी, कहते हैं एक चिट्ठी आई तो हुकूमत, वो भी हुकूमत नहीं थी, ये भी हुकूमत नहीं है। तो किसकी आनी चाहिए? हुकूमत उसकी आनी चाहिए जो सिर्फ अल्लाह से डरता हो, ना अमेरिका से डरता हो, ना रूस से डरता हो, ना चाइना से डरता हो, ना इंडिया से डरता हो। तो ऐसा कोई सियासतदान मौजूद है? ऐसा कोई नहीं, पैदा हो जाएगा। अल्लामा इकबाल ने कहा था ना कि हज़ारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा। तो बड़ी मुश्किल से पैदा होगा, अभी तो अभी 100 साल पूरे नहीं हुए, इंतज़ार करें 100 साल हो जाए तो कोई खूनी इनकलाब आएगा फिर इंशाल्लाह, उसके बाद ही। उससे पहले तो कोई नहीं, यही हुकूमतें चलती रहेंगी। अगले आएंगे वो कहेंगे हमें ये देंगे। आप खुद बताएं ना, अभी क्या पेट्रोल की कीमत है? 233 रुपये जी, 34 रुपये। 234 रुपये कर लें। अगली हुकूमत आएगी, इलेक्शन हो जाते हैं, अगली हुकूमत कहेगी जी हमें तो 234 मिला है, फ़र्ज़ करो, हम क्या करें? ऐसा ही है, एक दूसरे को मुरे चल रहे हैं, कभी ये आ जाते हैं, कभी वो आ जाते हैं, कभी उधर आ जाते हैं। अभी आपका कहना है कि हज़ारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती रही, बड़ी बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा, और वो उस चमन में दीदावर पैदा होने का इंतज़ार कर रहे हैं। हम एक छोटे से ब्रेक पे जा रहे हैं। वी विल बी राइट बैक आफ्टर दिस शॉर्ट ब्रेक। आप कहीं मत जाइएगा, इकोनॉमिस्ट से बात करेंगे, उनकी आवाज़ आप तक पहुँचाएंगे कि आखिर ये पॉलिसीज़ हमारी ऐसी क्यों हैं। इमरान खान साहब किस तरह से सब्सिडी दे रहे थे, और अगर शहबाज शरीफ साहब नहीं दे रहे, मुश्किल फ़ैसले कर रहे हैं, तो वो आखिर क्यों कर रहे हैं? इंटरनेशनल प्राइसेस बढ़ क्यों रही हैं? तो ये तमाम के जवाबात मिलेंगे आपको इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, हमारे साथ डॉक्टर नादिया ताहिर हैं। डॉक्टर नादिया ताहिर की तरफ चलेंगे और उनसे जानेंगे कि पेट्रोल प्राइसेस में जो ये एकदम से आपने देखा कि 84 रुपये बढ़ाए गए हैं, इसकी वजूहात, और दूसरा आलमी मार्केट जो एकदम से आप देख रहे हैं कि रोज़ अभी मैं रिसेंटली स्टडी कर रहा था कि 124 बैरल जो है वो $124 पर बैरल सेल हो रहा है, तो ये कॉन्टीन्यूसली इंक्रीज़ हो रहा है। तो ये किस तरह से मार्केट को अफेक्ट करेगा, डॉक्टर नादिया ताहिर से जानने की कोशिश करेंगे। डॉक्टर साहब बहुत बहुत शुक्रिया हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करने का। क्वेश्चन इज़ वेरी सिंपल कि ये पेट्रोल हाइक्स पे हम प्रोग्राम कर रहे हैं, और जिस तरह से आवाम इससे अफेक्ट होगी, हाउ डू यू सी दिस कंडीशन? आप क्या समझती हैं कि आवाम को मज़ीद कितना पिसना है, और जो पेट्रोल हाइक्स हैं इनकी वजूहात क्या हैं? शुक्रिया। जो आलमी मीशत को देखते हुए ट्रेंड हमें नज़र आ रहा है, और रूस यूक्रेन वॉर और पाकिस्तान की प्रोडक्शन कैपेसिटी जो है क्रूड ऑयल की और रिफ़ाइनिंग की, उसको देखते हुए तो कोई अच्छी ख़बर नहीं है। हम तकरीबन अपनी ज़रूरियात का 20% क्रूड ऑयल का पूरा करते हैं, और बाकी हमें इंपोर्ट करना पड़ता है। इन गैर यकीनी सूरत हाल में जो सबसे बड़ा मसला हुआ है कि अवाम ने स्पेकुलेटिव बाइंग करना शुरू कर दिए फ्यूल की, और इसमें हमारे लिए बहुत बड़ा मसला आ रहा है कि हम किस तरह से अवाम को रोकें कि वो इस गैर यकीनी सूरत हाल में मज़ीद ऑयल की ख़रीदो फ़रोख्त में ना जाएं, अपनी ज़रूरियात के मुताबिक ख़रीदें।
کیونکہ اگر کوئی بھی ملک غیر یقینی صورتحال کا شکار ہو اور عوام کو آنے والے وقت کا نہ پتہ ہو تو وہ لامحالہ طور پر پہلا کام یہ کرتے ہیں کہ بازار سے جا کر وہ چیز زیادہ سے زیادہ خریدنے کی کوشش کرتے ہیں. تو یہ عام رویہ نہیں ہوتا. اس وقت عوام جو ہے وہ ایک غیر یقینی صورتحال کا شکار ہے اور اس میں وہ دیکھ رہی ہے کہ معیشت اس متحمل نہیں ہو پا رہی اس قیمت کو ابزارب کرنے کی, تو لہٰذا وہ زیادہ سے زیادہ آئل کی اسپیکولیٹو بائنگ کر رہے ہیں. اچھا, یہ ٹرینڈ آپ کو نظر بھی آتا ہے کہ ہم نے دیکھا اپریل میں ہی صرف 1.9 ملین ڈالرز کا ہم آئل امپورٹ کرتے تھے, لیکن وہ 2.2 ملین ڈالرز کا ہوا. تو کچھ اس میں تقریباً امپیکٹ ہے آئل پرائسز کے انکریز کا, لیکن 17 to 20% انکریز ہمیں نظر آیا ہے جو کہ لوگوں نے اسپیکولیٹو فیول بائنگ کی ہے. تو یہ صورتحال میرے لیے زیادہ مشکل ہے اور معیشت میں اتنی کیپیسٹی نہیں ہے کہ وہ اس شاک کو, آئل شاک کو ابزارب کر لے. کمنگ بیک ٹو دا ویری پرٹیننٹ کوشچن, آپ کیا سمجھتی ہیں کہ عوام پہ جس طرح آپ کو پتہ ہے کہ مہنگائی کا بوجھ مزید ٹرانسفر ہوگا, کتنا مہنگائی کا بوجھ ہوگا, کتنی زیادہ عوام اس مہنگائی کی چکی میں غریب پستا رہے گا؟ حکومت نے جو بجٹ میں انفلیشن کا ٹارگٹ رکھا ہے 13.5, تو اس کو تو کوئی ماننے کو تیار نہیں ہے کہ تقریباً 13% انفلیشن یا قیمتوں میں تیزی سے اضافہ 13% کے حساب سے ہوگا, اور اس کے اوپر بہت ساری قسم کی قیاس آرائی بھی کی جا رہی ہے. لیکن سب سے ضروری بات ہے کہ حکومت اپنے ٹارگٹس کو ریئلسٹک کرے تاکہ عوام کو حکومت کی پالیسیز کے اوپر یقین ہو کہ حکومت اگر 13% کا ٹارگٹ کہہ رہی ہے تو 13% ہی ہوگا. میں کسی اس قسم کی قیاس آرائی میں نہیں آؤں گی کہ کتنی مہنگائی ہوگی یا مہنگائی کس رفتار سے بڑھے گی, کیونکہ اس سے عوام میں ایک اور ہیجان پیدا ہوتا ہے. جو پوائنٹ میں نے پہلے بھی آپ سے عرض کی وہ یہی ہے کہ جس وقت غیر یقینی صورتحال ہوں تو لوگوں کا پہلا ری ایکشن اس غیر یقینی صورتحال کو ختم کرنے کا ہوتا ہے کہ وہ چیزیں خریدنے کی کوشش کرتے ہیں. تو اگر ہم اس قسم کی ونڈ فال گینز کی طرف جائیں گے تو کوئی معیشت اس کا متحمل نہیں ہو سکتی. حکومت کی پالیسی کریڈیبلٹی کے لیے ضروری ہے کہ وہ جو اعلان کریں لوگ اس کے مطابق اپنی ایکسپیکٹیشنز فارم کریں. اس وقت لوگوں کی ایکسپیکٹیشنز یہ ہیں کہ آنے والے وقت میں مہنگائی شاید 13% سے زیادہ بڑھے گی. اس کی ایک وجہ عالمی ٹرینڈ ہے, عالمی معیشت کا رجحان ہے, جہاں پہ سود بھی بڑھ رہا ہے, جہاں پہ تیل کی قیمتیں بھی بڑھی ہیں, جہاں پہ کموڈٹی پرائسز بھی بڑھی ہیں. دوسری ہماری انٹرنل جو اکنامک کنڈیشنز ہیں وہ اس قسم کی ہیں کہ جس میں لوگوں کو نظر نہیں آتا کہ ہم مہنگائی پہ قابو پا سکیں گے. ٹھیک ہے, تھینک یو ویری مچ. ڈاکٹر صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھیں اور ڈاکٹر صاحبہ اپنے خیالات کا اظہار کر رہی تھیں. اسپیکولیٹو بائنگ کے حوالے سے بھی انہوں نے اپنا پوائنٹ آف ویو ڈسکرائب کیا, اور اس کے ساتھ انہوں نے کہا کہ انفلیشن ابھی 13.1 جو 13.5 غالباً ٹارگٹ رکھا گیا بجٹ میں, یہ بھی ریئلسٹک نہیں ہے, اس سے مزید بڑھ سکتی ہے. ہم ایک چھوٹے سے بریک پہ جائیں گے. وی ول رائٹ بیک آفٹر دس شارٹ بریک. ڈاکٹر پرویز طاہر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے, آپ کہیں مت جائیے گا. ویلکم بیک ناظرین, اور پیٹرول پرائسز پہ آپ ہمارا ڈیٹیل شو دیکھ رہے ہیں. ہم نے کوشش کی کہ آپ کو بتائیں کہ عوام کے تاثرات کیا ہیں. یہاں پہ ابھی میں اسلام آباد میں ایفٹ میں موجود ہوں. ڈاکٹر پرویز طاہر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر پرویز طاہر چیف اکانومسٹ رہے ہیں پاکستان کے. ان سے جانیں گے ڈاکٹر صاحب سے کہ آخر فیول پرائسز ایک دم سے ہم نے دیکھا کہ 84 روپے کا اس میں جمپ آیا, اور پھر اس جمپ کے بعد مزید بھی ایکسپیکٹڈ ہے کہ بڑھائی جا سکتی ہیں. ڈاکٹر صاحب سے ایک تو پہلے جاننے کی کوشش کریں گے کیا ہمیں ایک بوسٹر شاٹ مزید لگے گا, کیا یہ 250 ابو جائیں گی, اور پھر انٹرنیشنل پرائسز جو بڑھ رہی ہیں پوری دنیا میں, عالمی منڈی جس طرح سے چل رہی ہے تیل کی,
تو اس حوالے سے بھی پوچھیں گے پاکستان پہ کتنا افیکٹ آئے گا, اوور آل ہماری مینجمنٹ کیسی ہے. پی ٹی آئی مسلم لیگ نون پہ ڈالتی ہے, مسلم لیگ نون پی ٹی آئی پہ ڈالتی ہے, آئی ایم ایف سے جو معاہدہ پی ٹی آئی نے کیا تھا وہ ٹھیک تھا, یا جو سبسڈیز دی گئی تھی وہ ٹھیک تھی. یہ تمام کویشچنز ہیں جو ڈاکٹر صاحب سے ہم کرنا چاہیں گے. ڈاکٹر صاحب بہت بہت شکریہ ہمیں پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. سب سے پہلے آغاز میں یہ پوچھنا چاہوں گا, جو ساری قوم اس ٹائم دیکھ رہی ہے کہ مفتاح صاحب ہر تھوڑے عرصے بعد اشارہ کرتے ہیں کہ ابھی تو تھوڑا سا مزید بڑھے گا, تو پہلے قوم کو یہ بتا دیں کہ ابھی مزید بڑھنے کے بھی پیٹرول چانسز ہیں. دیکھیں, پیٹرول کی قیمت جو ہے وہ پاکستان میں تو طے نہیں ہوتی, وہ تو انٹرنیشنل مارکیٹ میں طے ہوتی ہے. پاکستان میں پیٹرول ہے بھی نہیں کوئی خاص, اس لیے قیمتوں کے لیے تو ہمیں انٹرنیشنل مارکیٹ کے تابع ہیں. لیکن ہمارے پاس کوشن ہوتا تھا کبھی, وہ ختم ہو گیا مدت سے, کیونکہ ہم نے اپنی فسکل ریفارم نہیں کی. ہمارے بجٹ میں کوئی گنجائش نہیں ہے. عمران خان صاحب کیسے سبسڈی دے رہے تھے؟ یہ جو کویشچن ہے کہ عمران خان صاحب نے ایک بارودی سرنگ بچھا دی سبسڈی دے کے, ڈو یو تھنک از اٹ دا رائٹ کویشچن دیٹ ہیز آلریڈی بین آسکڈ بائی دا گورنمنٹ؟ بات یہ ہے کہ وہ سبسڈی نہیں دینی چاہیے تھی. نہ بجٹ میں پیسے تھے اس وقت اور نہ ہی اب ہیں, اور آئی ایم ایف کے معاہدے کی وہ خلاف ورزی تھی, تو وہ نہیں کرنی چاہیے. یا تو آپ معاہدے ہی نہیں کریں, معاہدے کریں تو وہ پورا کرنا ہوتے ہیں. تو اس لیے وہ ایک اچھا سٹیپ نہیں تھا. سیاسی کہہ سکتے ہیں آپ اس کو, لیکن دیکھیں معیشت کمزور ہو جائے تو الٹیمیٹلی سیاست بھی کمزور ہو جاتی ہے. سیاستدانوں کو یہ نہیں کرنا چاہیے, یہ گیمز نہیں اب کھیلنی چاہیے, بہت کھلواڑ ہو چکا ہے. ڈاکٹر صاحب وین اٹ کمز ٹو انٹرنیشنل مارکیٹ, آپ دیکھتے ہیں کہ اس میں ایک فیکٹر نہیں ہے, کافی زیادہ فیکٹرز ہیں جو کہ اس پہ کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں, جس میں جو آئل پروڈکشن کنٹریز ہیں ان کی کیپیسٹی ہے, اس کے ساتھ پھر اگر دیکھا جائے کہ یوکرین وار ہے اس کا بڑا ایک امپیکٹ آ رہا ہے, پھر رشیا سے جو سینکشنز لگ گئے ہیں یورپین نہیں لے سکتے. تو انٹرنیشنل مارکیٹ میں اور اگر پوری دنیا میں دیکھا جائے تو آئل پرائسز ٹائم آن دا پیک ہے رائٹ ناؤ. تو ڈو یو تھنک کہ پاکستان میں ابھی پیٹرول پرائس جو کہ ابھی آلریڈی 230 ابو چلا گیا ہے, تو اور 80-84 روپے ایک مہینے میں گیا ہے, یہ اور مزید انکریز ہوگا؟ میں نے کہا نا کہ اگر دنیا کی قیمتیں اوپر جائیں گی تو یہاں بھی جائے گی, کیونکہ ہمارے پاس کوئی اس کو کم کرنے کا طریقہ نہیں. اور بلکہ صرف تیل ہی نہیں, دوسری چیزیں بھی ہمیں اب منگوانی پڑتی ہیں. ہم گندم منگوا رہے ہیں, ہمارا جو خوردنی تیل ہے وہ ایک بہت بڑی امپورٹ ہے ہماری, اور کچھ اور چیزیں بھی. بلکہ ہماری ایکسپورٹ کا ایک مسئلہ یہ ہے کہ اس میں بھی جو انپٹس ہیں وہ بہت زیادہ امپورٹڈ انپٹس ہیں. تو جیسے ہی ہم ایکسپورٹ بھی بڑھانے کی کوشش کرتے ہیں تو وہ بھی ہماری ادائیگیوں کے توازن کا مسئلہ پیدا کرتی ہیں. تو ہماری معیشت میں ایک بنیادی خرابی ہے کہ ہم نے اس میں جو ہم جب کبھی گرو کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو اس کا جو سورس ہوتا ہے وہ عام طور پہ جیسے کنزیومر آئٹمس کہا جاتا ہے وہ ہے, حالانکہ گروتھ کا بیسس انویسٹمنٹ ہوتی ہے. تو انویسٹمنٹ ہمارے ملک میں 1980 کی دہائی سے گرتی چلی جا رہی ہے اور اب تک گر رہی ہے, اور ہمارا اس علاقے میں جو انویسٹمنٹ کا ریشو ہے وہ سب ملکوں سے کم ہے. تو اس لیے پہلے ہم نے کہ انویسٹمنٹ کیسے ہوتی ہے اس کی فضا بنانی ہے, پھر گروتھ ہو سکتی ہے. ورنہ گروتھ بھی ہم کبھی بھی 4-5% سے اوپر نہیں کر پاتے, وہ سسٹین نہیں کر پاتے. ٹھیک. ڈاکٹر صاحب یہ بھی جاننا چاہوں گا کہ اگر اوور آل مہنگائی کی بات کریں, پیٹرول بڑھتا ہے تو ٹرکل ڈاؤن افیکٹ اس کا آتا ہے, تو آپ کب تک ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ اگر یہ 84 روپیز بڑھا ہے تو مہنگائی اپنے عروج پہ, انفلیشن ریٹ اپنے عروج پہ کس مہینے تک پہنچے گا اور کتنا جائے گا وہ اراؤنڈ؟ یہ جو کماڈٹی پرائسز ہوتی ہیں ان کا آپ کچھ نہیں بتا سکتے, کسی وقت کریش بھی ہو جاتی ہے. آپ کو پتہ ہے کہ پیٹرول ایک دفعہ بالکل ہی زمین پہ بیٹھ گیا تھا, تو اس لیے اس کے بارے میں فور کاسٹنگ تو مشکل ہو جاتی ہے. لیکن میں ایک بات پہ حیران ہوں
सीधी सीधी इकोनॉमिक्स ये होती है कि किसी चीज़ की कीमत बहुत बढ़ जाए तो उसका इस्तेमाल कम हो जाता है, इकोनॉमिक्स को ये कहती है। हमारे मुल्क में ऐसा नहीं होता, और ये क्यों नहीं होता? एक तो इसकी वजह यह है कि हमारी आधी से ज़्यादा इकोनॉमी का हमें पता ही नहीं कि वहाँ क्या हो रहा है। हम गुर्बत को करते रहते हैं, लेकिन आपने देखा कि इतनी प्राइस बढ़ गई है, लेकिन पेट्रोल स्टेशन पे गाड़ियों मोटरसाइकिलों की तादाद उतनी ही है। तो होना तो ये चाहिए था कि इसका फ़ायदा उठाते हुए हुकूमत भी कोई प्लान बनाती कि आप सोलर की तरफ बड़ी तेज़ी के साथ जाएं, बिल्कुल फैसिलिटेट कर दें, बल्कि एक ऐसा मंसूबा बनाएं जैसे आपने न्यूक्लियर बॉम्ब बना लिया और जो 11 था उसको कहा कि हमें को न्यूक्लियर बॉम्ब चाहिए, तुम जो मर्ज़ी करो, रिसोर्सेज जितने मर्ज़ी तुम्हें चाहिए। ऐसा ही हमें सोलर बॉम्ब भी को बना लेना चाहिए, सलाहियत तो है। तो हो जाता वो हमारे पास। कम अज़ कम घरों को रोशन करने के लिए तेल से बनाई हुई बिजली से तो निजात मिल सकती है। ठीक सर, मुझे ये बताइएगा कि आप लोग ये देख रहे हैं कि मिफ्ता इस्माइल साहब कहते नज़र आ रहे हैं कि यार हमें तकरीबन 3 से 4 महीने दें, हम ये मुश्किल फ़ैसले ले रहे हैं, लेकिन इस मुश्किल फ़ैसलों के बाद आप ये देखेंगे कि आपको रिलीफ मिलेगा। चलें 2 नहीं 3 महीने नहीं 4 महीने में आप देखेंगे कि हुकूमत ये जो मुश्किल स्टेप्स ले रही है इसका कोई ना कोई असर सामने आ रहा होगा और इकॉनमी बेहतर हो रही होगी। डॉलर को देखें वो मुसलसल गिर रहा है, ओपन मार्केट में 206 207 पे डॉलर को जिस दिन मुआहदा हो गया IMF से नीचे आना शुरू हो जाएगा, वो हमारे पास किस ट्रांजैक्शन आ जाएगी उसकी। लेकिन ट्रांजैक्शन से ज़्यादा ये है कि दुनिया की मार्केट खुल जाएगी ना, और वर्ल्ड बैंक भी आपको इस वक्त देखें जितने भी मार्केट साइन को हो रहे हैं, लेकिन वो पैसे आपको नहीं मिल सकते वर्ल्ड बैंक से भी, एशियन बैंक से भी, बल्कि इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक, और वो तो क्या आपको चीनी भी कह रहे हैं कि पहले आप। तो सर ये कब तक एक्सपेक्टेड है IMF से हमारी डील वो आ जाएगी? मेरा ख्याल है मिड जुलाई तक, हाँ, जुलाई के वक्त तक कुछ ना कुछ हो जाना चाहिए। तो सर तो मिफ्ता साहब के ये जो वादे हैं कि बाद में रिलीफ होगा, 4 महीने बाद कोई रिलीफ आवाम को मिल रहा है या नहीं? नहीं, रिलीफ यही होगा कि चीज़ें स्टेबलाइज हो जाएंगी, स्टेबलाइज हो जाएंगी तो इकॉनमी में कुछ सर्टनटी, गैर यकीनी की सूरत हाल ख़त्म होगी, हालात बेहतर हो जाएंगे। लेकिन जो रिलीफ देना था वो दे चुके, ये बेनज़ीर इनकम सपोर्ट के थ्रू जो इन्होंने रिलीफ किया, अब इससे ज़्यादा इस हुकूमत की कैपेसिटी नहीं है रिलीफ देने की, इसलिए वो ऐसे ही वादे वही गए। और यानी आप ये कह रहे हैं कि ये मुश्किल दौर ये पूरा गुजारना पड़ेगा? ये मुश्किल दौर चलेगा जब तक ये हुकूमत है, बल्कि मैं तो ये कहता हूँ कि ये हुकूमत एक तरीके से लकी है कि एक पार्टी के अलावा सब पार्टियाँ इसमें हैं, ठीक है। को यूँ समझिए कि इतनी सारी पार्टियाँ जो हैं इतने मुश्किल फ़ैसलों का बोझ उठा रही हैं इकट्ठे, जो इस मुल्क में कभी नहीं हुआ। तो वो जो कहते हैं कि जी कोई इकोनॉमिक चार्टर कंसेंसस होना चाहिए, वो काफ़ी हद तक को हो गया, इम्प्लीमेंट हो गया। डॉक्टर साहब आखिरी सवाल आपसे करूँगा कि इमरान खान साहब जो मुतालबा कर रहे हैं, इमरान खान साहब कहते हैं हमें नज़र आ रहे हैं कि इलेक्शन करा दें, इकनॉमिक रिफॉर्म्स और इकनॉमिक एजेंडा और मुल्क सीधी लाइन पे खुद बखुद चला जाएगा, स्टेबिलिटी आ जाएगी। पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी अभी बहुत है, उसका डेफिनेटली कॉन्सिक्वेंसेस और रिपरकशंस होते हैं। तो आप क्या समझते हैं इमरान खान का ये जो मुतालबा है, जो वो कह रहे हैं कि आप फौरी तौर पे इलेक्शन अनाउंस कराएं, हम दोबारा से इसे ट्रैक पे डालेंगे, हाउ डू यू सी दिस? देखिए, ट्रैक पे को अगर IMF से मुआहदा हो जाता है तो इकॉनमी ट्रैक पे डल जाएगी। इलेक्शन जो हैं उससे पहले केयरटेकर गवर्नमेंट बनेगी, फिर इलेक्शन होंगे, फिर गवर्नमेंट बनेगी, वो तो सारा अनसर्टनिटी का पीरियड होगा कि ये किराए पे पानी फिर जाएगा। तो ये जो भी ये रिफॉर्म करें जिन्होंने की है उसका बोझ वो खुद उठाएं और फिर अपने वक्त पे इलेक्शन कराएं, ताकि पॉलिटिकल और इकोनॉमिक स्टेबिलिटी दोनों इकट्ठे आएँ। तो आप ये समझ रहे हैं कि इकोनॉमिक लिहाज से अगर देखें तो ये अभी इलेक्शन आपको होते हुए नज़र नहीं आ रहे हैं? नहीं, ये तो एक पॉलिटिकल फैसला है,
वो आप आज कर सकते, लेकिन इकॉनमी से उसका कोई ताल्लुक नहीं। अगर ये फैसला लेंगे तो इकॉनमी के इंडिकेटर्स को भी सामने ऑब्वियसली रखा जाएगा। इतने मुश्किल फ़ैसले लिए, बड़ी मुश्किल से ट्रैक पे लाने की कोशिश कर रहे हैं, ज़रा सी पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी और होती है या फिर इंटरिम गवर्नमेंट आती है, वो सेटअप चल नहीं सकता, तो ये एक पॉइंट लाजमी होगा कंसिडरेशन में। ये होगा, बिल्कुल होगा, लेकिन मैं फिर भी यही कहूँगा कि जिन्होंने ये बोझ अब उठाया है वही उसको आगे लेके चलें तो इकॉनमी में कुछ यकीनी सूरत हाल पैदा हो जाएगी और उसके बाद आप इलेक्शन कराएं आराम से। ठीक, थैंक यू वेरी मच डॉक्टर साहब, हमारे साथ मौजूद थे, अपनी राय का इजहार कर रहे थे। और डॉक्टर साहब ने कहा कि अभी राइट नाउ जो आवाम को रिलीफ की मित्ता साहब बातें कर रहे हैं वो पॉसिबल नहीं है 3-4 महीने तक भी। अलबत्ता जो रिलीफ देना था, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम और दीगर 2000 रुपये भी दिए जा रहे हैं, पेट्रोल को टारगेटेड सब्सिडी एक तरह से लोगों को दी जा रही है, तो वो दे चुके हैं। तो डॉक्टर साहब ने खुल के अपने ख्यालात का इजहार किया। हमने इस पूरे प्रोग्राम में कोशिश की आपको बताया पेट्रोल प्राइसेस और उनका इम्पैक्ट किस तरह से आता है और किस तरह से ये जो है ना आवाम को, जो गरीब आवाम पे उन पर बोझ डलता है और उनकी क़ुव्वत ख़रीद भी कम हो जाती है और उनका जीना मुश्किल हो जाता है। कोशिश ये थी कि पूरा आपको सब कुछ बताया जाए और आपको हक़ाइक़ आपके सामने लाए जाएँ। फ़िलहाल के लिए इतना ही। कंबर ज़ैदी को इजाज़त दीजिए, इंशाअल्लाह अगले प्रोग्राम में आपसे मुलाकात होगी।